बिस्मिल्लाह अर्रहमान अर्रहीम। अस्सलाम अलैकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं स्कोप ट्रेंड्स होराइजन, जहां तारीख सिर्फ माजी नहीं वक्त की वार्निंग बन जाती है। नाजरीन, 19वीं सदी के वस्त में दुनिया बदल रही थी। यूरोप मशीनों के साथ उठ रहा था। फैक्ट्रियां, रेलगाड़ियां, जदीद फौजें और नई मईशतें। लेकिन दुनिया के एक कोने में एक मुल्क था जो वक्त से अलग खड़ा था। वो मुल्क था जापान, एक ऐसी रियासत जो सदियों से बंद थी। ना बैरूनी तिजारत, ना बैरूनी असर, ना बैरूनी तब्दीली। जापान ने खुद को दुनिया से अलग रखा था और वो समझता था कि ये हिफाजत है, लेकिन हकीकत में ये तन्हाई थी। सन 1603 से जापान पर हुकूमत कर रहा था टोकुगावा शुगने। ये एक मुनफरिद निज़ाम था। बादशाह मौजूद था, लेकिन ताकत नहीं थी। हुकूमत शोगिन के हाथ में थी। समाज तबकों में तकसीम था। सामुराई, किसान, कारीगर, ताजिर, हर किसी की जगह तय थी। न कोई ऊपर जा सकता था, न कोई नीचे आ सकता था। ये निजाम इस्तेहकाम देता था, लेकिन तरक्की नहीं। नाजरीन, जापान ने अमन तो हासिल किया, लेकिन कीमत पर। जमूद। दुनिया आगे बढ़ रही थी, जापान वहीं खड़ा था। सन 1853 उफ़ुक़ पर कुछ सिया जहाज नमूदार हुए। ये जहाज थे अमेरिका के। उनकी क़यादत कर रहा था कमोडोर मैथ्यू पेरी। ये तिजारत की पेशकश लेकर नहीं आया था, ये मुतालबा लेकर आया था। इसके पीछे जदीद तोपें थीं, जदीद बहरिया थी और जदीद ताकत थी। पैगाम वाज़े था, दरवाजे खोलो, हम खोल देंगे। जापान के पास इंतखाब नहीं था। सदियों की तन्हाई चंद दिनों में खत्म हो गई। नाजरीन, ये सिर्फ एक मुआहदा नहीं था, ये एक आईना था। जापान ने पहली बार देखा कि वो कितना पीछे रह गया है। जब जापान ने मगरिब को देखा, इसने एक तल्ख हकीकत देखी। इसकी फौज पुरानी थी, इसकी मईशत महदूद थी, इसकी टेक्नोलॉजी कमजोर थी, और सबसे खतरनाक, इसका निजाम पुरानी दुनिया के लिए बना था। ये वो लम्हा था जहां बहुत सी सल्तनतें इनकार करती हैं, वो हकीकत को नहीं मानती, वो अपनी अजमत के किस्से दोहराती है और फिर तारीख उन्हें पीछे छोड़ देती है। लेकिन जापान ने एक मुख्तलिफ फैसला किया। इसने इनकार नहीं किया, इसने बदलने का फैसला किया। सन 1868 जापान में एक इनकलाब आया। इस इनकलाब को कहा जाता है मीजी इस्लाहात, और इक़्तिदार मुंतकिल हुआ एक नए बादशाह को, शहंशाह मीजी। लेकिन नाजरीन, ये सिर्फ बादशाह की तब्दीली नहीं थी, ये निजाम की तब्दीली थी। जापान ने अपनी सबसे बड़ी ताकत को खत्म किया। सामुराई निजाम, सदियों पुराना फौजी तबका खत्म कर दिया गया, क्योंकि जापान समझ गया था कि वफादारी काफी नहीं, जदीदियत जरूरी है। इसने एक नई फौज बनाई, जदीद तरबियत, जदीद असलहा, जदीद हिकमत अमली। अब फौज शख्सियात की नहीं, रियासत की थी। जापान ने समझ लिया था कि असल ताकत फौज नहीं, दिमाग है। इसने लाजमी तालीम शुरू की। हर बच्चे के लिए स्कूल, हर शहरी के लिए इल्म। हजारों तलबा यूरोप भेजे गए, हजारों माहिरीन जापान बुलाए गए। जापान ने सीखने में
کوئی شرم محسوس نہیں کی۔ اس نے سوال نہیں پوچھا ہم عظیم تھے، اس نے سوال پوچھا ہم عظیم کیسے بن سکتے ہیں؟ جاپان نے فیکٹریاں بنائیں، ریلوے بنائی، بینک بنائے، صنعت کو فروغ دیا۔ چند دہائیوں میں جاپان زرعی ریاست سے صنعتی ریاست بن گیا۔ یہ وہ تبدیلی تھی جو بہت سی سلطنتیں صدیوں میں بھی نہیں کر سکیں۔ ناظرین، جاپان نے ایک راز سمجھ لیا تھا، وقت کسی کا انتظار نہیں کرتا۔ تو اب وقت کے ساتھ بدلتے ہیں، وقت اب کو بدل دیتا ہے۔ جاپان نے خود کو بدلا اور یہی اس کی بقا کی وجہ بنی۔ صرف 4 دہائیوں بعد جاپان ایک کمزور الگ تھلگ ریاست نہیں تھا، وہ ایک جدید طاقت تھا۔ 1905 میں جاپان نے روس کو شکست دی۔ یہ تاریخ کا پہلا موقع تھا جب ایک ایشیائی طاقت نے ایک یورپی طاقت کو شکست دی۔ دنیا حیران تھی، لیکن جاپان نہیں، کیونکہ یہ اتفاق نہیں تھا، یہ منصوبہ تھا۔ ناظرین، جاپان مضبوط اس لیے نہیں بنا کہ اس کے پاس وسائل تھے، وہ مضبوط اس لیے بنا کیونکہ اس کے پاس فیصلہ تھا۔ اس نے حقیقت کو قبول کیا، نظام کو بدلا، تعلیم کو ترجیح دی، وقت کو سمجھا، اور سب سے اہم، اس نے ماضی سے چمٹے رہنے سے انکار کیا۔ تاریخ ہمیں یہ سکھاتی ہے، طاقت ماضی سے نہیں آتی، طاقت مطابقت سے آتی ہے۔ جو ریاستیں بدلتی ہیں وہ زندہ رہتی ہیں، جو ریاستیں انکار کرتی ہیں وہ یاد بن جاتی ہے۔ جاپان نے انکار نہیں کیا، اس نے فیصلہ کیا، اور یہی فیصلہ اس کی بقا بن گیا۔ ناظرین، یہ کہانی صرف جاپان کی نہیں، یہ ہر ریاست کی کہانی ہے، ہر ادارے کی کہانی ہے، ہر طاقت کی کہانی ہے، کیونکہ آخر میں دنیا میں سب سے خطرناک چیز کمزوری نہیں، بدلنے سے انکار ہے۔ آپ دیکھ رہے تھے اسکوپ ٹرینڈز ہورائزن، جہاں تاریخ ماضی نہیں، مستقبل کی وارننگ ہے۔ اور جاتے جاتے بس ایک بات یاد رکھیں، سلطنتیں دشمن سے نہیں گرتی، وہ وقت کو نظر انداز کرنے سے گرتی ہے۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئے تو لائک، شیئر اور سبسکرائب ضرور کریں۔ اللہ حافظ۔